तो अगर किसी मर्द की सीधी आंख फड़के तो अच्छा होता है, या ख़वातीन में अगर वो कहती हैं कि हमारी उल्टी आंख फड़के, सुबह से फड़क रही है, एक हफ्ते से फड़क रही है, उस फड़कने की वजह से शौहर से झगड़ा हो गया, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, कार टकरा गई, होम अप्लाइंसेस घर में ख़राब होने लगे, पैसे चोरी हो गए, मोबाइल स्नैच हो गया, बच्चों के ऊपर नजरें बद लग गई, बच्चों में आपस में इख्तिलाफात हो गए, घरेलू लड़ाई झगड़े बढ़ गए, या बाई आंख यानी कि लेफ्ट आई अगर फड़क रही है तो उसकी वजह से शौहर का कारोबार बहुत अच्छा हो गया, घरेलू माहौल में फसादात खत्म हो गए, घर का माहौल बहुत अच्छा हो गया, लड़ाइयाँ झगड़े जो थे घर में फसादात थे वो खत्म हो गए, और बेशुमार फायदे, जैसे मिसाल के तौर पे बच्चा जो है उसका पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा था, वो पढ़ने लग गया, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आने शुरू हो गए, जिन लोगों से ताल्लुकात खराब थे वो ताल्लुकात ठीक हो गए। तो ये दाईं आंख का फड़कना मर्दों और औरतों के लिए कैसा है, या बाईं आंख का फड़कना मर्दों और औरतों के लिए कैसा है, इसकी शरह में क्या अहमियत है, इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, हमें इस्लामी किताबों के अंदर, हमारे मजहब इस्लाम में, अहादीस मुबारका में, कुरान पाक की आयात में क्या इस तरह की कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है? وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। आपके बेहद पसंदीदा वीलॉग के साथ आपका मेज़बान आका मिनहाज हाजिर खिदमत है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप हमारे इस प्रोग्राम को इतना पसंद करते हैं और इसका इतना अच्छा फीडबैक बार बार हमें मुस्तकिल सोशल मीडिया पे देते हैं, आपके बड़े सवालात हमारे पास आते हैं, उन सवालात को हम इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसका जवाब देने की कोशिश करते हैं। आप स्काइप आईडी आगा मिनहाज पर राब्ता फरमाते हैं, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता फरमाते हैं, मैं आपको वज़ाइफ देता हूँ पढ़ने के लिए, और बहुत सारे लोग हीलिंग के लिए स्काइप आईडी के ऊपर तशरीफ़ लाते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम को पसंद करते हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, इसको आगे सदका जारिया के लिए शेयर करते हैं। सोशल मीडिया पे सवालात हैं कि हमारे यहाँ ख़वातीन और हमारे हजरात के अंदर ये बात बड़ी मुस्तअमल है, बड़ी आम सी है कि जी मेरी वो सीधी आंख फड़क रही है, तो अगर किसी मर्द की सीधी आंख फड़के तो अच्छा होता है, या ख़वातीन में अगर वो कहती हैं कि हमारी उल्टी आंख फड़के, सुबह से फड़क रही है, एक हफ्ते से फड़क रही है, उस फड़कने की वजह से शौहर से झगड़ा हो गया, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, कार टकरा गई, होम अप्लाइंसेस घर में ख़राब होने लगे, पैसे चोरी हो गए, मोबाइल स्नैच हो गया, बच्चों के ऊपर नजरें बद लग गई, बच्चों में आपस में इख्तिलाफात हो गए, घरेलू लड़ाई झगड़े बढ़ गए, या बाई आंख यानी कि लेफ्ट आई अगर फड़क रही है तो उसकी वजह से शौहर का कारोबार बहुत अच्छा हो गया, घरेलू माहौल में फसादात खत्म हो गए, घर का माहौल बहुत अच्छा हो गया, लड़ाइयाँ झगड़े जो थे घर में फसादात थे वो खत्म हो गए, और बेशुमार फायदे, जैसे मिसाल के तौर पे बच्चा जो है उसका पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा था, वो पढ़ने लग गया, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आने शुरू हो गए, जिन लोगों से ताल्लुकात खराब थे वो ताल्लुकात ठीक हो गए। तो ये दाईं आंख का फड़कना मर्दों और औरतों के लिए कैसा है, या बाईं आंख का फड़कना मर्दों और औरतों के लिए कैसा है, इसकी शरह में क्या अहमियत है, इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, हमें इस्लामी किताबों के अंदर, हमारे मजहब इस्लाम में, अहादीस मुबारका में, कुरान पाक की आयात में क्या इस तरह की कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है कि राइट आई या लेफ्ट आई अगर फड़क रही हो एक हफ्ते से, एक दिन से, 24 घंटे से, एक महीने से, या मुस्तकिल फड़क रही हो, तो इसके क्या नताइज जो है वो सामने आते हैं, क्या नेगेटिव सामने आते हैं, क्या पॉजिटिव सामने आते हैं, इसके ऊपर कहा गया है कि गुफ्तगू करें। अच्छा, इसके बारे में अक्सर व बेशतर बहुत सारे लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं, मुख्तलिफ राय हैं। कोई कहता है कि जी ये अहादीस मुबारका से साबित नहीं है, कोई कहता है ये कुरान पाक से साबित नहीं है, कोई कहता है कि ये दीनी कुतुब में, औलिया इकराम में किताबों में, बुजुर्गान दीन की किताबों में शामिल, इसमें कोई इसकी हकीकत नहीं है। कोई कहता है हमारे पीरो मुर्शिद ने इसके बारे में कुछ इस तरह की बातें की, कुछ नहीं की, कुछ बुजुर्गों से बातें साबित हैं, कुछ नहीं है। लेकिन इसकी असलियत, इसकी बड़ी तहकीक की गई, इसको बड़ा डीप डाउन जाके देखा गया, इसका बड़ा डेप्थ में जाके देखा गया, तो पता चला कि ये एंजाइटी की वजह से है, ये डिप्रेशन की वजह से है, ये टेंशन की वजह से है, ये मसल्स के कमजोर हो जाने की वजह से है, या नजरें बद लग जाने की वजह से है। अगर आपकी कोई सीधी या उल्टी आंख फड़क रही है तो उसकी वजह आपके मसल्स भी हो सकते हैं, आपके जो पट्टे होते हैं इनकी कमजोरी की वजह से भी हो सकता है। इसकी ऐसी कोई, इसको तोहम परस्ती का नाम दिया गया कि अगर आप सोचें कि आपकी उल्टी आंख फड़क रही है तो ये आपके लिए अच्छा है, या दाईं राइट आई जो है आपकी फड़क रही है तो आपके लिए बुरा है, ये सिवाय तोहम परस्ती के इसमें कोई भी हकीकत नहीं है। हमारे मजहब इस्लाम में, हमारे दीन इस्लाम में, हमारी शरीयत मुताहरा में इस किस्म की बातों की, किसी भी किस्म की कोई भी गुंजाइश नहीं है कि हमारी बाईं या दाईं आंख का फड़कना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा, या खुदा न खास्ता इसकी कोई नहुसत हमारे घरों में दाखिल होगी, हमारे कारोबार में दाखिल होगी, हमारी सेहत में दाखिल होगी, हमारी ज़िंदगी में दाखिल होगी। इसकी कोई भी हकीकत ऐसी नहीं है। ये लोगों के वहम है, और वहम का जो इलाज है वो तो कहा जाता है कि हकीम लुकमान के पास भी नहीं है।
لہٰذا اگر آپ کے ساتھ یہ معاملہ ہے، آپ کی دائیں یا بائیں آنکھ مستقل پھڑک رہی ہے، تو یہ کمزوری کی وجہ سے ہے، مسلس کی کمزوری کی وجہ سے ہے، پٹھوں کی کمزوری کی وجہ سے ہے، یا نظر بد کی وجہ سے ہے، یا خدا نخواستہ آپ اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیجئے کہ آپ کو کوئی ایسی بیماری ہے، ایسی کوئی انزائٹی ہے، کوئی ڈپریشن ہے، کوئی ٹینشن ہے، کوئی آپ کے تحت الشعور میں کوئی ایسی بات بیٹھ گئی ہے جو آپ کو بار بار اریٹیٹ کرتی ہے۔ اور آج کل جو پاکستان کے حالات ہیں، جو کراچی کے حالات ہیں، جو مہنگائی ہے، اس کی وجہ سے تو ہر آدمی ویسے ہی پریشان ہے۔ جب ایک آدمی گھر سے گروسری کرنے کے لیے نکلتا ہے وہ پریشان ہے، جو کاروبار پہ جانے کے لیے نکلتا ہے وہ پریشان ہے، جو نوکری پہ جانے کے لیے نکلتا ہے وہ پریشان ہے، جو گھر میں کام پہ سے واپس لوٹتا ہے، صحیح سلامت لوٹ جانا اس وقت بہت بڑی غنیمت ہے۔ تو اگر اس طرح کے معاملات آپ کی زندگی میں ہیں تو اس سے قطعی طور پہ پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو سب سے پہلے تو کسی اچھے ڈاکٹر سے رابطہ کیجئے اور ڈاکٹر کو بتائیے، اگر وہ آپ کے سارے ڈائگنوسس کرتا ہے اور آپ کے سارے ریزلٹس پازیٹیو آتے ہیں تو 5 وقت کی نماز کی پابندی جو میں اکثر و بیشتر بتاتا ہوں، ہر نماز کے بعد سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے، آیت الکرسی پڑھ لیجئے، چاروں کل پڑھ لیجئے اور اپنے اوپر دم کر لیجئے۔ رات کو سوتے وقت بھی یہی کیجئے، سورہ فاتحہ پڑھیے، آیت الکرسی پڑھیے، چاروں کل پڑھیے، سیکوینس کے ساتھ اپنے اوپر دم کیجئے۔ اچھا، دوسری بات، جو شخص باوضو رہتا ہے وہ ویسے بھی ان چیزوں سے بچا رہتا ہے، تو باوضو رہنے کی کوشش کیجئے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ وظیفہ پڑھنے سے اللہ کا جو آپ کا جو ایمان ہوتا ہے، آپ کا جو یقین ہوتا ہے، آپ کا جو اعتقاد ہوتا ہے، آپ کا جو بھروسہ ہوتا ہے، وہ صرف اللہ کی ذات کے اوپر ہوتا ہے، اور اللہ ہی بہت بڑا کارساز ہے، وہی آپ کے تمام مسائل کو حل کرنے والا ہے۔ مصیبتیں اور پریشانیاں ہماری اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہیں، مگر اس کا تدارک صرف پروردگار کے پاس ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے ٹینشن اپنی زندگی کو کم سے کم لے، کیونکہ جو آپ کے اختیار میں ہے، جو آپ کے بس میں ہے، آپ نے وہی کام کرنا ہے، اور اپنا کام کر کے، پورا کام کر کے، اپنی طرف سے دی بیسٹ دے کے اللہ کی بارگاہ میں چھوڑ دیجئے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی زندگی میں ڈپریشن ختم ہوگا، انزائٹی ختم ہوگی، ٹینشنز ختم ہوگی۔ پنجگانہ نماز کی پابندی کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیجئے۔ تمام کاموں سے افضل کام ہے نماز پڑھنا۔ کہتے ہیں کہ نماز سے مت کہو کہ مجھے کام کرنا ہے، کام سے کہو کہ مجھے نماز پڑھنی ہے۔ تو 5 وقتہ نماز کی پابندی لازمی کر لیجئے، باوضو رہنا شروع کر دیجئے، اور ہر نماز کے بعد تسبیح فاطمہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیے۔ ہر فرض نماز کے بعد جو آیت الکرسی پڑھے گا، اگر اس کا انتقال ہوگا تو مرنے کے بعد سیدھا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ بھوکوں کو لازمی کھانا کھلائیے، روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا لازمی کھلائیے، اور اگر آپ مہنگائی کی وجہ سے یہ استطاعت نہیں رکھتے تو پرندوں کو باجرہ ضرور ڈالیے، اس سے آپ کے بہت سارے معاملات جو ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے۔ جب انسان کا رزق کشادہ ہو جاتا ہے تو اس کی انزائٹیاں ختم ہو جاتی ہیں، ڈپریشنز ختم ہو جاتے ہیں، ٹینشنز ختم ہو جاتے ہیں۔ والدین اگر گھر میں حیات ہیں تو ان کی خدمت کیجیے، ان کی قدم بوسی کیجیے، ان کی دست بوسی کیجیے، گھر سے نکلتے ہوئے والدین کی زیارت کیجیے۔ جو اپنے والدین کو صبح شفقت کی نگاہ سے، محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اس کو مقبول حج کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ثواب عطا ہوتا ہے۔ زمزم کا زندگی میں استعمال کرنے سے بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ جب انسان روزانہ ایک گلاس زمزم بیت اللہ کی طرف کھڑے ہو کے پیے، اور اس کے بعد جو بھی اللہ سے دعا کرے گا وہ ضرور قبول ہوگی، صرف آپ کا عقیدہ ہونا شرط ہے۔ ہمارا وطن عزیز پاکستان، اس کے لیے خصوصی طور پہ دعا کیجیے۔ ہر نماز کے بعد جب آپ اپنے والدین کے لیے، آل اولاد کے لیے، اہل و عیال کے لیے، کاروبار کے لیے، اپنے تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے، پوری کائنات کے لیے دعا کیجیے، تو پاکستان کو مت بھولیے، اس کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ میری اسکائپ آئی ڈی اور واٹس ایپ نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہے، اسے رابطہ فرمائیے، اپنے مسائل مجھ سے بیان کیجیے۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کی رہنمائی کر سکوں۔ اپنے میزبان آقا منہاج کو اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت مرحمت فرمائیے، اور اگر یہ ویلاگ پسند آیا ہے تو صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وإذا مرضت فهو يشفين